वेलकम बैक। पाकिस्तान के दुश्मनों को मजीद मौका नहीं देना। 9 मई के मुजरिमों को बर वक्त सजाएं दी जाती तो ये दिन ना देखना पड़ता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना से खिताब, कहा फैसला करना है कि कैसे आगे बढ़ना है। सिपह सालार ने लश्कर कशी नाकाम बनाने में भरपूर ताउन किया। ये तहरीक नहीं तखरीब कारी है। एक शख्स अपनी ज़ात के लिए पाकिस्तान की कुर्बानी चाहता है, वो हाथ तोड़ देंगे जो पाकिस्तान कुर्बान करना चाहता है। मिलकर ये फैसला करना है, पाकिस्तान के दुश्मनों को अब मजीद मौका हमें नहीं देना चाहिए। 9 मई के जो मुजरिम हैं उनको अगर अदालतें कड़ी सजाएं वक्त पर दे देती, आज हमें ये दिन न देखना पड़ता। फैसला करना है कि हमने आगे किस तरह बढ़ना है। सिपह सलार है, उन्होंने इस्लामाबाद के ऊपर जो लश्कर कशी थी उन्होंने पूरा तावन किया। जो सरकशी थी, ये चढ़ाई थी, वो दम तोड़ गई कल रात। ये कोई तहरीक नहीं है, ये तखरीब कारी है, ये फितना है, फितना जथाबंदी है और इसका हमें हर सूरत खात्मा करना होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की धज्जियां उड़ाई गई। एक शख्स तुला हुआ है अपनी जात को पाकिस्तान से ऊपर ले जाने के लिए, पाकिस्तान को कुर्बान करने के लिए, तो पाकिस्तान को किसी सूरत भी कुर्बान इंशाल्लाह नहीं होने देंगे। उस हाथ को तोड़ देंगे जो पाकिस्तान को कुर्बान करना चाहता है। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज का, जिन्होंने मिलकर इस हमले को शिकस्त दी। पार्टी पर पाबंदी से मुताल्लिक शौक पूरा करना है तो कर लें। बानी पीटीआई ने पुरअमन एहतजाज की कॉल दी। ये धरना एक तहरीक है जो जारी है। बानी की कॉल तक धरना जारी रहेगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं, एहतजाज के दौरान हमारे लोगों पर तशद्दुद ना होता तो हमारे लोग भी जवाब ना देते। इनके साथ वापस आते हुए रास्ते में जो कुछ हुआ सबूतों के साथ सब सामने लाएंगे। हम डी चौक पहुंचे, रेड जोन में इसलिए नहीं गए कि दोनों तरफ से नुकसान हमारे लोगों का होता। लीडर जेल में है फिर भी लोग निकले। कौम बानी पीटीआई की सोच के साथ है। चौक पहुंचे, मैं सलाम पेश करता हूँ तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को कि फसाइयत का मुकाबला किया है और वहाँ पहुंच के दिखाया है। हमें थोड़ा अवॉइड किया कि बिल्कुल कंटेनर से करीब हम नहीं जा रहे थे। ऐसा ना हो कि इतने करीब हो कि लोग फिर उस तरफ चले जाएं और खुदा न खासा कोई नुकसान हो, क्योंकि दोनों तरफ नुकसान हमारा ही है। ये आजकल बात चल रही है इस एहतजाज के बाद कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाई जाए, तो इसके क्या मुहारिकात आप देखते हैं? भाई जिसे जो शौक पूरा कर रहा है वो कर ले। लीडर खुद जेल में है 1.5 साल से, फिर भी आवाम निकली है। तो हमारी डिमांड है वैसे खड़ी है और जब तक खान साहब ने ऐलान नहीं किया, ये धरना नहीं, ये जो सोच है ये इंशाल्लाह जारी रहेगी। हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ते रहेंगे। अगर मैंने सूबे की आवाम को इस बात पे निकाला ना कि तुम्हारे हक खा रहे हैं, तो फिर पूरा सूबा निकलेगा, फिर 4.25 करोड़ आवाम निकलेगी। कोई भी ना हमारा पैसा रोक सकता है, ना हमारे वसाइल हमसे खत्म कर सकता है और न ही हमारे हकूक रोक सकता है। तहरीक इंसाफ को चैलेंज करता हूँ, कोई एक लाश दिखा दें। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, ये लोग लाशों के लिए हस्पतालों के चक्कर लगा रहे हैं। जब से ये भागे हैं उसके बाद लाशों का प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। अफगान शहरी 31 दिसंबर के बाद इस्लामाबाद में नहीं रह सकेंगे। वज़ीर दाखिला ने डीजी रेंजर्स पंजाब के साथ पिम्स का दौरा किया। ज़ख्मी रेंजर्स, एफसी और पुलिस जवानों की आयादत की और बुलंद हौसले को सराहा। अब उनको अपनी शर्मिंदगी छुपाने का कोई तरीका नहीं मिल रहा। मैं इनको फिर चैलेंज कर रहा हूँ कि मुझे बता दो कि कौन सा बंदा आपका मरा है, कौन मरा है, क्या मरा है, कोई हमें डिटेल बता दो। आपके हर कैमरे में, हर मोबाइल में उस टाइम फुटेज बना रहे थे, कहीं एक फायरिंग की फुटेज बता दो, कुछ बता दो, कुछ तो बता दो। हम कोर्ट में जाएंगे, पूरी रिपोर्ट चीफ कमिश्नर साहब जमा कराने लगे। 31 दिसंबर के बाद कोई अफगान शहरी एनओसी के बगैर इस्लामाबाद में नहीं रह सकते। और इस्लामाबाद में एहतजाज के हवाले से अपडेट ये है कि पीटीआई रहनुमाओं और कारकुनान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। बानी पीटीआई, बुशरा बीबी, अली अमीन गंडापुर समेत दीगर के खिलाफ 8 मुकदमा दर्ज किए गए हैं। मजीद जानते हैं जुल्करनैन हैदर से। बताइए जुल्करनैन। जी बिल्कुल, बानी पीटीआई, बुशरा बीबी, अली अमीन गंडापुर, सलमान अकरम राजा, शेख वकास जो है उनको भी नामजद किया गया है, जबकि हज़ारों अफराद में नामालूम शामिल हैं कारकुनान। और ये कहा गया है कि इन्होंने हमला किया है, तोड़ फोड़ की, उस पर जो है मुकदमा दर्ज किया गया है। मुकदमे में इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट, असम्बली एक्ट, पुलिस पर हमलों, अगवा जैसी दफात भी शामिल की गई हैं और तमाम मुकदमात जो हैं वो सरकार की मुद्दत में दर्ज किए गए हैं। जी, अपडेट करने के लिए शुक्रिया जुल्करनैन हैदर। मुज़ाकरात ही हल हैं, फरीक़ैन चाहें तो ताउन कर सकते हैं। मौलाना फजलुर रहमान की पेशकश। कहा, खूंरेज़ी की सियासत नहीं चल सकती। हुकूमत बज़िद हो कि हर सूरत जेल में रखना है और तहरीक इंसाफ कहे निकालना है तो इसका नतीजा अनारकी के सिवा कुछ नहीं। लाड़काना में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा, मुज़ाकरात करके 26वीं तरमीम के हल पर पहुँच सकते हैं। अगर फरीक़ैन चाहते हैं तो वो ताउन के लिए तैयार हैं।
جو پرتشدد واقعات ہوئے ہیں اسلام آباد میں اس کی مذمت کرتا ہوں. انگریزی کی سیاست وہ نہیں چل سکتی پاکستان میں. اگر ہم بات چیت کے ذریعے سے 26ویں تضمین پر ایک حل پہ پہنچ سکتے ہیں, ان کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ اس حوالے سے اگر ہماری مدد چاہتے ہیں, اگر ہمارا تعاون چاہتے ہیں تو ہم تعاون کے لیے تیار ہیں. رہائی قانون وغیرہ وہ بھی اگر کوئی مذاکرات ہو, کوئی بات چیت ہو تو راستے نکل آتے ہیں. لیکن زبردستی یہ کہنا کہ وہ کہیں کہ ہم تو ہر قیمت پر جیل میں رکھیں گے, آپ کہیں گے ہم ہر قیمت پر نکالیں گے, تو اس کا نتیجہ سوائے انار کی کچھ نہیں ہو. آئی جی اسلام آباد کہتے ہیں احتجاج کی آڑ میں دہشت گردی کی گئی, رینجرز اور پولیس پر حملہ کیا گیا, G10 میں براہ راست فائرنگ کی گئی, 3 رینجرز اہلکار شہید اور 70 سے زائد زخمی ہوئے. 3 روز میں 954 مظاہرین کو گرفتار کیا گیا, 37 افغان شہری بھی شامل ہیں. 6 مقدمے درج کر لیے گئے ہیں. کرنے والے اور کرانے والے سب کو نامزد کیا جائے گا. تحریک انصاف کی قیادت نے بہت مایوس کیا, مشاورت اور رابطوں کا فقدان رہا. لوگ خیبر پختونخوا سے اسلام آباد پہنچ گئے, لیکن بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ لاہور سے نہ آئے. PTI رہنما شوکت یوسفزئی کہتے ہیں بشرا بی بی کے پاس کوئی عہدہ نہیں, انہیں فیصلہ سازی میں نہیں آنا چاہیے تھا. بشرا بی بی سنجانی جانے پر نہیں مانی تھیں تو لیڈرشپ استعفیٰ دے دیتی. بڑا فقدان رہا ہمارے لیڈرشپ کے اندر, کوارڈینیشن نہیں تھی, مشاورت نہیں تھی, اور مجھے آج بڑا مایوس کیا. ہمارے پاس کوئی پلان نظر نہیں آیا. لیڈرشپ اپنے آپ کو کہتے ہیں بڑے بڑے عہدے رکھے ہوئے ہیں, تو ان لوگوں نے مایوس کیا ہے. کہاں ہے گور, بیرسٹر گور کہاں ہے, اور سلمان اکرم کہاں ہے. علی امین گنڈاپور کو تو قربانی کا بکرا بنایا گیا. عمران خان نے کہا تھا کہ سنجانی پہ جائیں, اور سب نے ایگری کر لیا تھا. بشرا بی بی نہیں مانی. جب بشرا بی بی نہیں مانی تو ان لیڈرشپ کو وہیں پہ استعفیٰ دینا چاہیے تھا نا. بشرا بی بی جو ہے ان کے پاس کوئی پارٹی عہدہ نہیں ہے, ان کو ڈیسیجن میکنگ میں نہیں آنا چاہیے. ہمیں PTI سمجھتے ہیں, لیکن ہم بے اختیار PTI ہیں. اگر نہیں ماننی ہماری باتیں اور ہم سیاسی نہیں ہیں تو بس ہمیں نکال دے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے بانی PTI کے جنا ہاؤس حملے سمیت 8 مقدمات میں ضمانت کی درخواستیں مسترد کر دیں. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج منظر علی گل نے فیصلہ سنایا. بانی PTI کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر نے نشاندہی کی کہ وقوعے کے وقت ان کے موکل جیل میں تھے. سرکاری وکیل نے بتایا حملے آج بھی ختم نہیں ہوئے, رینجرز اور پولیس کے جوانوں کو شہید کیا جا رہا ہے. بانی PTI نے جنا ہاؤس حملہ, عسکری ٹاور حملہ اور شادمان تھانہ جلانے سمیت 8 مقدمات میں ضمانت کی درخواستیں دائر کی تھیں. اسلام آباد پولیس کا رات گئے گرینڈ آپریشن, سینکڑوں کارکنوں کی گرفتاری کے بعد تحریک انصاف نے احتجاج ختم کر دیا. کارکنوں کی اموات کے دعوے پر سپریم کورٹ سے از خود نوٹس کی استدعا کی گئی, جس پر عدالت نے انکار کر دیا. سیکیورٹی ذرائع نے بھی آپریشن میں ہلاکتوں کی تردید کی ہے. سپریم کورٹ نے تحریک انصاف کی درخواست مسترد کر دی. جسٹس مسرت حلالی نے وکیل کو کہا سپریم کورٹ میں پیش ہو کر سیاسی باتیں نہ کریں. سربراہ آئینی بینچ جسٹس امین الدین بولے جو معاملہ ہمارے سامنے نہیں ہے اسے نہیں دیکھ سکتے. مشیر اطلاعات KP بیرسٹر سیف نے کہا نہتے کارکنوں پر گولیاں برسانے کا ثبوت ہے کہ جعلی حکومت ظلم کر کے ہار گئی اور PTI ظلم برداشت کر کے جیت گئی. سیکیورٹی ذرائع نے اموات کی خبریں جھوٹی قرار دے دی. کہا سوشل میڈیا پر جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگائی جائے, بلوچستان اسمبلی میں قرارداد جمع کرا دی گئی. قرارداد پر پیپلز پارٹی اور نون لیگی ارکان کے دستخط ہیں. قرارداد کل اسمبلی اجلاس میں پیش کی جائے گی. PP اور نون لیگی ارکان کی قرارداد میں تحریک انصاف پر پابندی لگانے کی سفارش کی گئی ہے. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کہتے ہیں کہ حکومت کے پاس تحریک انصاف پر پابندی کا آپشن موجود ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا امید ہے اب تحریک انصاف یہ روش ختم کر کے مذاکرات کی ٹیبل پر آئے گی. انتشار سے کسی کا فائدہ نہیں. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں ہمارا صوبہ آگ میں جل رہا ہے اور صوبائی حکومت اسلام آباد کو جلانے میں مصروف ہے. عوامی نیشنل پارٹی سربراہ ایمل ولی خان کا کہنا ہے علی امین گنڈاپور جب اسلام آباد پر چڑھائی کر رہے تھے تب پتہ تھا KP میں کیا ہو رہا ہے. گنڈاپور اور پیرنی کارکنوں کو میدان میں چھوڑ کر خود بھاگ گئے. کرم میں امن اور تنازعات کے حل کے لیے مذاکرات کیے جائیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی زیر صدارت کرم کی صورتحال پر اجلاس. علی امین گنڈاپور کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ فریقین کے درمیان 10 دنوں کے لیے سیز فائر ہوا ہے. مسئلے کے پرامن حل کے لیے مذاکرات جاری ہیں. نقصانات کے ازالے کے لیے تخمینہ لگایا جائے گا. محفوظ نقل و حمل کے لیے سیکیورٹی پلان SOPs جاری کیے جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ نے کہا صوبائی حکومت امن کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے گی. جاں بحق افراد کے لواحقین کو مالی امداد جلد یقینی بنائی جائے. مالی نقصانات کا تخمینہ ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیا جائے.
बेलारूस के सदर एलेक्जेंडर लुकाशेंको पाकिस्तान का 3 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके अपने वतन रवाना हो गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बेलारूस के सदर को अलविदा किया। दौरे के दौरान मुतअद्दिद मफाहमती याददाश्तों और मुआहदों पर दस्तखत किए गए। बेलारूस के सदर के साथ बेलारूस की अहम कारोबारी शख्सियात और सरमायाकारों पर मुश्तमिल वफ़द भी पाकिस्तान आया था। रुखसत होने से पहले बेलारूस के सदर ने साबिक़ वज़ीर आज़म और नून लीग के सदर नवाज शरीफ की दावत पर मरी में ज़ोहराने में शिरकत की। सदर बेलारूस ने कहा, नवाज शरीफ से ज़ाती ताल्लुक़ है और नाकाबिल फरामोश खुशगवार यादें वाबस्ता हैं। नवाज शरीफ से हमेशा भाई वाला एहतराम मिला। नवाज शरीफ ने कहा, दोनों मुल्कों में तिजारत, सरमायाकारी और दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद बढ़ाना चाहिए। बेलारूस के सदर ने नवाज शरीफ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मरियम नवाज को दौरा बेलारूस की दावत भी दी। वापस आएंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। सखर बैराज के तमाम दरवाज़ों की तब्दीली का अमल शुरू कर दिया गया है। दरवाज़ों की तब्दीली का मंसूबा 17 अरब रुपए की लागत से 3 साल में मुकम्मल होगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत इजलास में वज़ीर आपाशी जाम खान शोरो की ब्रीफिंग। वज़ीर आला सिंध ने कहा, सखर बैराज के दरवाज़ों की तब्दीली ज़रई मईशत को मजबूत करने के लिए अहम कदम है। हमें अपने असासों की मुकम्मल तौर पर हिफाजत करनी चाहिए। सखर बैराज की तामीर नौ और बेहतरी के इक़दामात में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वज़ीर आपाशी ने बताया कि सखर बैराज की बेहतरी और तामीर नौ का काम चीन की मारूफ फर्म को दिया गया है। मंसूबे में दरवाजे, ढांचे, अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम प्रोटेक्शन वर्क की तब्दीली शामिल होगी। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।